बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बड़े अहम मसले पर गुफ्तगू करनी है कि वोट की शरई हैसियत क्या है। 8 फरवरी 2024 के अंदर इलेक्शन है। अल्लाह ने चाहा, अल्लाह हमारे मुल्क में अमन और सलामती कायम रखे, किसी भी नाखुशगवार वाक़े से इस मुल्क को सलामत रखे। वोट एक ऐसी शरई इस्तिलाह है जो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माने में तो नहीं थी, ये बाद की ईजाद है और इसके मुख्तलिफ़ तरीके हैं। बस औक़ात हाथ खड़ा करवा कर इलेक्शन करवाए जाते हैं, बस औक़ात पर्ची डाली जाती है। ये मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जदीद दौर के अंदर जदीद तरीक़ों से इलेक्शन और वोट कास्ट किया जाता है। हमारे मुल्क में भी एक मखसूस तरीका है, बैलेट पेपर पर जाकर मुहर लगाई जाती है। जिस उम्मीदवार का हम इंतखाब करना चाहते हैं उसका इंतखाबी निशान हमें बताया जाता है, उस पर जाकर हम मुहर लगा देते हैं और उसको एक संदूक के अंदर डाल देते हैं। इस तरीके से हमने उसके बारे अपनी राय का इस्तेमाल और इजहार किया। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो इस्तिलाहात इस्तेमाल होती थी उनमें से बैत थी, यानी बैत अलल इस्लाम थी, बैत इस्लाम पर बैत करना। बैत अलल हिजरत थी, हिजरत पर बैत करना। इसी तरीके से बैत अलल जिहाद थी, जिहाद पर बैत करना। और बैत अला तरकिल मासी, गुनाहों को छोड़ देने पर बैत करना, वगैरह वगैरह इस तरीके की बैत होती थी। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सहाबाए किराम से ये बैत लेते थे, खुलफाए राशिदीन भी बैत लेते रहे। लेकिन जैसे जैसे ज़माना आगे चलता गया वो खिलाफत वाला निज़ाम एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत और एक मंसूबे के तहत उसको ख़त्म कर दिया गया। क़ता नज़र इस बात के कि एक ऐसा शख्स जिसकी अपनी ज़ाती राय कोई नहीं है, एक ऐसा शख्स कि जिसको अपनी ज़ात की सुध बुध नहीं है, एक ऐसा शख्स जो हर टाइम नशे में लथपथ रहता है, डूबा हुआ रहता है, वो और एक तरफ ऐसा पढ़ा लिखा इंसान जो बहुत बड़ा स्कॉलर और दानश्वर है, दोनों की पर्ची की एक ही वज़न है और दोनों को एक ही तरह की अहमियत इस चीज़ में देकर उनकी राय को तो हम यहाँ पर इलेक्शन शुमार कर लेते हैं। हालांकि जो साहिब राय ही नहीं है उसकी राय का क्या एतबार होगा। मैं इस पर गुफ्तगू अभी नहीं कर रहा कि जमहूरियत बिनफ्सी ही क्या चीज़ है, इस ये जायज़ है या नहीं है, इसका क्या हैसियत है, अब इस पर गुफ्तगू नहीं की जा रही। अब जो इलेक्शन के अंदर वोट कास्ट किया जाता है इसके बारे हमारे उलमा ने मुख्तलिफ आरा कायम की हैं। कुछ लोगों ने ये कहा कि वोट शहादत है, आप जिसको वोट कास्ट कर रहे हैं गोया आप उसके बारे गवाही दे रहे हैं कि मेरे नज़दीक ये बंदा बिल्कुल ठीक है और मैं इसके बारे गवाही दे रहा हूँ कि इसको असम्बली में जाकर कानून साजी भी करनी चाहिए और हमारे मुस्तकबिल के फैसले भी करने चाहिए। नंबर 2 पे कुछ लोगों ने कहा यह सिफारिश है कि आप उस कौमी असम्बली के या सूबाई असम्बली के नुमाइंदे के बारे आप सिफारिश कर रहे हैं कि इसको असम्बली में जाने दिया जाए। नंबर 3 पे राय है कि ये वकालत के दर्जे पर है कि आप उस नुमाइंदे को अपना वकील मुकर्रर करके कौमी या सूबाई असम्बली में भेज रहे हैं कि जाकर ये आपकी नियाबत में आगे जाकर काम करेगा। ये इन सब पर कुछ ना कुछ एतराज़ात है कि शहादत पर भी एतराज़ है और सिफारिश पर भी एतराज़ है, वकालत पर भी, और भी आरा इस पर कायम की गई। बाज़ ने कहा ये बैत के करीब है, उस पर तो बहुत ज़्यादा एतराज़ होगा कि बैत के करीब ये नहीं है बिल्कुल भी। लेकिन एक जिस पर ज़्यादा जो फ़हम के करीब तरीन है वो ये है कि आप क़ज़ा कर रहे हैं, फ़ैसला कर रहे हैं उस बंदे के बारे में और आप एक राय दे रहे हैं, फैसला कर रहे हैं कि ये बंदा बिल्कुल ठीक है, इसको असम्बली में भी जाना चाहिए और इसको जाकर वहाँ पर कानून साजी भी करनी चाहिए। ये सारी सूरतें मैंने आपके सामने रखी हैं कि इसको आप शहादत कह लें, इसको आप सिफारिश कह लें, इसको आप वकालत कह लें या क़ज़ा कह लें या बैत के करीब कह लें। बहर सूरत के अंदर ये ज़रूर है कि उसने अब जो भी अमल करना है उसके अमल में से आपको लाजमी कुछ ना कुछ हिस्सा मिलना है। वो कैसे मिलेगा हिस्सा कि अगर आपने उसके हक़ में शहादत दी है तो अगर वो करप्ट आदमी था, उस बंदे ने लोगों का माल खाया हुआ है, उस बंदे ने सारी ज़िंदगी नशे के काम किए हुए हैं और बंदे का माजी भी ऐसा और मुस्तकबिल में भी वो इसी राह पर गामजन है, तो आप अगर उसके बारे शहादत दे रहे हैं, सिफारिश कर रहे हैं या आप उसके बारे वकालत कर रहे हैं, उसको दे रहे हैं या आप उसके बारे क़ज़ा कर रहे हैं, ये सारी की सारी चीज़ों के अंदर उसके गलत कामों का वबाल, उसके गलत फैसलों का वबाल यकीनन उस बंदे पर भी आएगा कि जिस बंदे ने अपना वोट गलत कास्ट किया। इसलिए वोट कास्ट करने से पहले यह लाजमी तौर पर देखा जाए कि मैंने इन सब कामों में से जो भी करना है, खा मैंने उसके बारे शहादत इला आखिरी ही जितनी मैंने वो बातें की हैं, आप जिस बंदे को नुमाइंदे को आगे भेज रहे हैं वो करप्ट तो नहीं है, वो बंदा ऐसा तो नहीं को जो माज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह वो
سزا یافتہ مجرم ہے وہ ایسا بندہ تو نہیں ہے کہ جس نے زنا میں اس کے ماضی بڑا اللہ معاف کرے تاریخ اور سیاہ ہے، اور جس نے قتل و غارت کے بازار گرم کر رکھے ہیں، جس نے لوٹ کھسوٹ کے، جس نے حدود اللہ کا مذاق اڑایا، جس نے آسیہ مسیح کو باہر دوڑایا ہے، ایسا بندہ تو نہیں ہے۔ ایسا بندہ تو نہیں جس نے حضرت ممتاز قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو تخت دار پر لا کر آپ کو شہادت کی موت اس بندے نے دی ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے بندہ۔ اور سارے کے سارے لوگوں کو دیکھ کر ایسا بندہ تو نہیں ہے کہ جو اسلامی حدود کا جگہ جگہ پر مذاق اڑاتا ہے، جو عدت کے اندر نکاح والے معاملات کر رہا ہے اور دیگر چیزیں کر رہا ہے۔ اگر یہ ساری چیزیں ہیں تو یقیناً پھر آپ کو غور و فکر کرنا چاہیے۔ ایک بہت بڑا سوال یہ کیا جاتا ہے کہ علماء کا سیاست میں آنا کیسا ہے۔ میں نہ تو فی الحال کسی تنظیم کی طرف سے الیکشن لڑ رہا ہوں، اور نہ ہی میں اس طریقے سے باقاعدہ کسی سیاسی یا مذہبی تنظیم کا ایک منظم حصہ ہوں، لیکن میں ایک حدیث پاک چونکہ عالم دین ہونے کے ناطے میرا فرض بنتا ہے کہ میں عوام الناس کو آگاہ کروں۔ صحیح بخاری شریف کی حدیث پاک ہے، نبی ایک پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل کے معاملات ان کے انبیاء کرام دیکھا کرتے تھے، ان کے سیاست کے معاملات، تسوسہم کا لفظ ہے حدیث پاک کے اندر، کہ ان کے ریاستی، ان کے قومی دینی معاملات کو، یعنی یہ سیاست کی تعریف کے اندر آئے گا کہ ان کے قومی، ریاستی اور دینی معاملات کو سنوارنا، یہ انبیاء کرام دیکھا کرتے تھے۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جب کسی ایک نبی کا وصال ہو جاتا دوسرے نبی ان کی جگہ پر تشریف لاتے، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، البتہ اکثر خلفاء ہوں گے۔ یہ آقا علیہ السلام کا فرمان موجود ہے۔ اور پھر حدیث کہتی ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بعد 30 سال تک خلافت راشدہ رہی، جس کے اندر حضرت سیدنا ابو بکر صدیق، حضرت عمر بن خطاب، حضرت عثمان غنی، مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہم، اور حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کی ہستیوں نے خلافت فرمائی۔ پھر اس کے بعد امارت کا زمانہ شروع ہوا، اور آقا علیہ السلام کی حدیث ہے کہ اللہ نے اس دین کا آغاز نبوت سے کیا جو رحمت ہی رحمت ہے، پھر دین کا معاملہ 30 سال تک خلافت میں رہے گا جو رحمت ہوگی، اور پھر اس کے بعد زیادہ تر کاٹ کھانے والی بادشاہی ہوگی، پھر ظلم ہوگا، سرکشی ہوگی، زمین میں فساد ہوگا، اور حکمران ایسے ہوں گے کہ وہ ریشم کو اور بدکاری کو اور شراب کو حلال سمجھیں گے، اور انہیں رزق بھی ملے گا ان حکمرانوں کو، اور اللہ ان کی مدد بھی کرے گا۔ یہ حدیث میں موجود لفظ ہے، لیکن وہ ہوں گے گمراہ اور لوگوں کو گمراہ بھی کریں گے، یہ حدیث کے اندر موجود ہے۔ اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا معراج کی رات میرا ایک ایسے شخص کے پاس سے گزر ہوا کہ جو لکڑیوں کا بہت بڑا گٹھا جمع کر رہا تھا، اس کو اٹھانے کی ہمت نہیں تھی، مگر مزید لکڑیاں اس میں دھس رہا ہے، اس میں ڈال رہا ہے اور اضافہ کرنا چاہ رہا ہے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم وہ کیا تھا؟ آقا نے فرمایا میں نے جبرائیل امین سے پوچھا ہاں یہ کون ہے؟ تو جبرائیل امین نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہ آپ کا وہ امتی ہے جس کے اوپر امانت کا ایک بوجھ ہے، جس کو یہ ادا نہیں کر پا رہا مگر اس میں مزید اضافہ کرنا چاہ رہا ہے، مزید اس میں اضافہ کرتا جا رہا ہے۔ تو یہ ان حکمرانوں کے اوپر بالکل فٹ آتا ہے کہ جن کو یہ امانت دی جاتی ہے اور پھر امانت کے اندر خیانت کرتے ہیں۔ ہم وہ عظیم قوم ہیں کہ ہم الیکشن کے اندر چور کو، ڈاکو کو، زانی کو، لوٹ کھسوٹ کرنے والے کو، اور ایسے بندوں کو جو حدود اللہ کا مذاق اڑاتے ہیں، ایسے لوگوں کو جو قرآن پڑھ کے بعد میں ڈانس کروا رہے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کو ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد ہم یہ کہہ رہے ہوتے ہیں علماء دین پر عمل نہیں کرتے اس لیے رحمت نہیں برستی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی یا اللہ تو ہم سے راضی ہے کہ نہیں؟ اللہ پاک نے فرمایا موسیٰ اپنے حکمرانوں کو دیکھ لو، اگر اچھے ہیں تو اللہ راضی ہے، اگر برے ہیں تو اللہ ناراض ہے۔ جب یا اللہ وہ کیسے کہ اگر حکمرانوں کا انتخاب ہم نے اچھا کر لیا ہے تو یقیناً اللہ راضی ہے، اور اگر ہم نے نہیں کیا تو یقیناً اللہ پاک ناراض ہے۔ اور ہم یہ کرتے یہی ہیں کہ ہم نے ایسے بندوں کا انتخاب اپنے ذاتی مفادات کی خاطر ہم نے کرنا ہوتا ہے کہ جس بندے نے 5 سال ہمیں ٹکا کے لوٹنا ہوتا ہے پھر ہم اس کے نعرے مار رہے ہوتے ہیں۔ اس لیے اس مسئلے کو بڑا بھرپور انداز میں اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ میں ایک حدیث پاک پڑھ کے اپنی گفتگو کا اختتام کرنا چاہ رہا ہوں۔ میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان موجود ہے، امام بیہقی نے السنن الکبریٰ کے اندر روایت کیا، آداب القاضی کے اندر آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا اگر کسی آدمی نے جاننے کے باوجود، اس بات کو جاننے کے باوجود کہ ایک شخص کتاب اللہ سنت رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا زیادہ علم رکھتا ہے، اس کو چھوڑ کر دوسرے بندے کو عامل بنا دیا، حکمران بنا دیا، تو یقیناً ایسے بندے نے اللہ سے بھی خیانت کی
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से भी खयानत की, उम्मत मुसलिमा से भी खयानत की। तो खयानत करने से बचिएगा, अपने इस हक़ को, अपने इस फैसले को बड़े मजबूत अंदाज से ज़ाती मफादात को छोड़कर इस्तेमाल कीजिएगा। और नौजवान बच्चों के लिए ज़्यादा जुमला है, आप अपने वालिदैन के लिए पूरी दुनिया है। किसी भी सियासतदान के हत्थे चढ़ के ऐसा ना हो कि आप अपना मुस्तकबिल ज़ाया कर बैठें, ऐसा ना हो कि आप अपनी जवानी ज़ाया कर बैठें। मुल्क का अमन बहाल रखिएगा, मुल्क के अमन को तबाह होने से बचाइएगा। किसी के इशारों पर नाचने से बेहतर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो आपको बताया उसके मुताबिक अमल किया जाए। अल्लाह पाक हम सब के हाल पर रहम फरमाए।